बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक भाई ने सवाल किया कि डिमार्केशन करवानी है अपने रकबे की, तो उसका सबसे बेहतरीन तरीका क्या है। डिमार्केशन से मुराद यानी हद बरारी करानी है, हद बंदी करानी है। तो उन्होंने अपना ये बयान किया कि पहले पटवारी साहब एक बार मौका पे आए हैं, तो उन्होंने आके हमारे हक में फैसला किया है। वो प्रॉपर कोई रिपोर्ट नहीं थी, बल्कि वैसे पटवारी साहब को ऑफ द रिकॉर्ड बुलाया गया। फिर वो कहते हैं कि एक बार हमने एक बंदे को अपने दरमियान मुकर्रर किया, दोनों फ्रीकैन ने। वो शख्स इन मामलात को समझता था, एक लेमैन आम आदमी था, लेकिन वो समझता था। तो उसने आके वहाँ मेजरमेंट की। उसने अगेन हमारे हक में फैसला दिया कि हम ठीक हैं। तो ये कहते हैं दूसरा फरीक वो इसको मानता नहीं है, तो इसका क्या बेस्ट सोल्यूशन है। तो मेरी जनाब इस पे राय ये है कि बेस्ट सोल्यूशन इसका वही है जो आप ऑलरेडी कर रही हैं। यानी आप आपस में जब मामला तय कर रहे हैं, गवर्नमेंट के इदारे को इन्वॉल्व किए बगैर, ये सबसे बेस्ट है। इस पे आप पूरी एफर्ट करें कि आप आपस में इस मामले को हल करें। इसकी वजह क्या है वो मैं आगे बयान करता हूँ। आप कोई भी बंदा मुकर्रर कर लें, खुद मेजरमेंट कर लें, ये कोई नामुमकिन नहीं होता मेजरमेंट करनी। आप मैप ले आए अपने मौज़ा का, जिसे मसावी कहते हैं, आप वो ले आए। उसमें आपको पैमाइशें मिल जाएंगी, उसके अकॉर्डिंगली आप पैमाइश कर लें। अगर ज़रा जिग जैग ज़मीन हो, यानी स्ट्रेट उसकी लाइंस नहीं है, फिर वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। फिर कोई आप पटवारी, कोई साबका पटवारी ले आए जो इनको समझता हो मेजरमेंट कैसे करनी है, या और कोई बंदा जो इन मेजरमेंट्स को जानता हो, आप उसको बुला लें। वो आपको मेजर करके दे देगा एक्यूरेटली कि किसकी ज़मीन कहाँ तक आती है। अब अगर उन मेजरमेंट्स को कोई मानता नहीं है, अमूमी तौर पे एक फरीक होता है और वो वही होता है जो गलत होता है, वो इस पे फिर बजिद होता है, वो कहते हैं मैं नहीं मानता। अब इस पे मैं ये ज़रूर कहूँगा कि ये वो लोग होते हैं कि जो लालची हैं, और जो आप कह लें बीमार लोग होते हैं, कि उनकी ज़मीन चाहे कई एकड़ हो, लेकिन उनको जो लालच उन चंद मरलों का होता है, जो उनको फालतू मिल जाती हैं, 1 फुट 2 फुट फालतू मिलने से, वो लालच उनको इंसान नहीं रहने देता, उनको सही नहीं रहने देता, उनको बीमार बना के रखता है। जिसकी तसल्ली कई एकड़ से नहीं हो रही, उस बेचारे को अगर 2 4 मरले फालतू मिलने से तसल्ली होती है, तो मैं तो यही कहता होता हूँ कि आप दे दें उसको, कि ले लो यार, तुम अगर इतने ही बीमार हो और उसका इलाज ये 2 4 मरले है, तो यार ये तुम रख लो। अगर आपका दिल गुर्दा इतना है तो आपको कर लेना चाहिए। ये कानूनी तौर पे आप पाबंद नहीं है, ये मैं एक वैसे बात कर रहा हूँ कि हमारे मुआशरे में शायद इसका यही हल है। अब आ जाए कानूनी साइड पे, तो वो तो जनाब आपने एप्लीकेशन देनी है। रेवेन्यू ऑफिसर को आप एप्लीकेशन देंगे, वो मार्क होते हुए नीचे तक जाती है, पटवारी तक भी। और फिर इसको करना किसने है, तो वो तहसीलदार साहब ने करना है, जो बतौर रेवेन्यू ऑफिसर मौके पे जाके साथ उनको असिस्ट करने के लिए पटवारी गर्दावर वगैरह मौजूद होते हैं। सारा रिकॉर्ड उनके पास होता है मौके पे। इनकी मौजूदगी में, यानी तहसीलदार साहब की मौजूदगी में मेजरमेंट होती है, और उसके बाद निशानात लगते हैं जहाँ जहाँ आते हैं, और उसके अकॉर्डिंगली फिर रिपोर्ट बनती है। अब उस रिपोर्ट को अगर एक फरीक चैलेंज करना चाहे, वो नहीं मानता, तो वो उसको चैलेंज कर सकता है। अब मैंने कहा कि बेस्ट सोल्यूशन आपने बात की, तो वो पहला था जिसमें आप आपस में तय करते हैं। ये दूसरे वाला बेस्ट क्यों नहीं है, जो कानूनी है लेकिन ये बेस्ट क्यों नहीं है। ये इसलिए नहीं है कि इस पे पहली बात आपका टाइम लगता है बहुत ज़्यादा। एप्लीकेशन देंगे, उसके बाद एक लंबा प्रोसेस है, तमाम पार्टीज को बुलाने हैं, फिर मार्क होते हुए एप्लीकेशन एक ऑफिस से दूसरे और फिर तीसरे, और फिर ये सारा प्रोसेस होने के बाद मौके पे वो जाएंगे। अब जब वो मौके पे जाते हैं, तो उसमें क्या होगा, उसमें ये होगा कि ये अंडरस्टूड बात है कि दोनों पार्टीज पैसों के जरिए भी अपने हक में रिपोर्ट लेने की कोशिश करेंगी, सिफारिशें भी लगाएंगी, क्योंकि लोगों को पता है कि मेरिट पे फैसला नहीं होता। इसलिए लोग अप्रोच करने की कोशिश करते हैं दोनों सूरतों में, पैसा और सिफारिश की सूरत में। फर्ज किया कि मेरिट पे रिपोर्ट आ गई है, तो फिर भी जिसके खिलाफ आती है, हम एक फर्जी सिनेरियो बयान कर रहे हैं कि कोई पैसा नहीं लगाया दोनों फ्रीकैन ने, कोई सिफारिश नहीं लगाई, लेकिन फिर भी जिसके खिलाफ रिपोर्ट आएगी वो क्या कहेगा कि तहसीलदार ने पैसे खा लिए हैं।
تحصیلدار کو فلاں نے سفارش کی ہے. مطلب ہمارا مائنڈ سیٹ یہ بنا ہوا ہے کہ جناب خلاف بات آنی ہے تو ہم نے یہی کہنا ہے کہ پیسے لا کے. اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ ایسا ہی ہوتا ہے. میں اپنی ایک مطلب بات اگر شیئر کروں کو تقریباً 20 سال پرانی ہوگی. اس وقت میں اسکول گوئنگ تھا. تو ہماری ایک اسی طرح سے رپورٹ ہونی تھی. ایشو تھا بارڈر کا اپنے نیبر کے ساتھ. تو اب وہ تحصیلدار صاحب آئے, انہوں نے آ کے صرف ایک راؤنڈ لگایا, یعنی موقع پہ پریزنس اپنی شو کی, پھر وہ چلے گئے. اور بعد میں جب انہوں نے رپورٹ لکھی تو انہوں نے کیا لکھا کہ میں موقع پہ گیا ہوں, میرے سامنے پیمائش ہوئی ہے, اس طرح ہوا ہے ہمارا. انہوں نے اس میں لکھا کہ یہ انہوں نے سائن کرنے سے انکاری تھے یہ, حالانکہ ہم ادھر موجود تھے اور تحصیلدار صاحب موجود نہیں تھے. لیکن وہ کیا لکھ رہے ہیں کہ وہ مکمل طور پہ ایک جھوٹ پہ مبنی. پھر اس پہ کیا ہوگا؟ آبویسلی یہی ذہن میں آئے گا کہ جناب یہ اپروچ ہوئے ہیں اور اس کے بعد انہوں نے یہ اس طرح سے کیا ہے. تو یہ تو ہوتا ہے ہمارے ادھر, یہ بات عام ہے. تو باقی آپ لوگوں سے بھی یہ جو میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ جہاں آپ کو تھوڑا سا گھاٹا بھی کھانا پڑتا ہے وہ آپ کو کھا لینا چاہیے, کیونکہ ایسے بیمار لوگوں کا علاج نہیں ہے جو مطلب تھوڑی سی زمین کے لالچ میں 10 سال 20 سال 25 سال عدالتوں میں اپنے بھی ضائع کرتے ہیں اور دوسرے کے بھی ضائع کرتے ہیں. اگین اگر میں اپنی بات بھی شیئر کروں تو ہمارا جب بھی اس طرح کا ایشو ہوا ہے کبھی بھی اصولوں پہ کمپرومائز نہیں کیا, کانٹیسٹ کیا ہے جہاں کرنے کی بات آئی ہے. لیکن جہاں لگا ہے کہ یہاں 2 انچ 6 انچ 8 انچ 1 فٹ 2 فٹ کے لاس سے معاملہ ختم ہو سکتا ہے, اور اگر ہماری زمین پوری کریں تو دوسرے کی کم ہو رہی ہے, اس کی پوری کریں تو ہماری کم ہو رہی ہے, تو ہم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ہم گھاٹا کھا لیتے ہیں, اس کی زمین پوری کر دیں, تنازع حل ہو جائے. میرے والد صاحب انہوں نے خود کیسز لڑے اس طرح کے جتنے بھی عام طور پہ کیسز تھے وداؤٹ اسسٹنس آف دا لائر. حالانکہ میرے والد صاحب وکیل نہیں ہیں, لیکن اللہ کے فضل سے حق پہ ہوتے تھے تو انہیں پتہ ہوتا تھا کہ میں نے جو بھی بات کرنی ہے وہ حق کی سچی ہونی ہے, اور اللہ نے کامیابی دی. مطلب 20 کیسز ایسے ہیں جو انہوں نے اصالتاً کانٹیسٹ کیے اور وہ ون کیے. میرا بڑی یہ خواہش بھی ہے کہ میں ان کو کمپائل کر کے آفیشیل ریکارڈ عدالتوں سے ایک حاصل کر کے تو میں ایک بک کی صورت میں وہ پبلش بھی کروں, کیونکہ یہ اعزاز ہے میرے والد صاحب کا. لیکن جہاں ان کا یہ تھا کہ انہوں نے ہمیشہ حق پہ کھڑے ہو کے کیسز کو ون کیا اور خود کانٹیسٹ کر کے ون کیا, وہاں ہمیشہ یہ ساتھ میں رکھا کہ جناب اگر تھوڑا سا گھاٹا کھا کے معاملات حل ہوتے ہیں تو انا کا مسئلہ بنا کے یہ عدالتوں میں نہیں موجود رہنا چاہیے, ایک کمپرومائز کی طرف جانا چاہیے, معاملات کو سیٹل ڈاؤن کرنا چاہیے. یہاں یہ باتیں کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ بھی تھوڑا اپنے اندر یہ رکھا کریں کہ یار جو ایسے بیمار لوگ ہیں جو 1 انچ کے لیے بھی 20 سال عدالت میں لگانے پہ تیار ہیں, ان کو یہ 1 انچ کی بجائے 2 انچ دے دو, ان سے جان چھڑاؤ, کیونکہ وہ تو ٹلنے والے نہیں ہیں, وہ تو بیمار ہیں, ان کا علاج نہیں ہے. تو ان کا علاج یہی ہے کہ ان کو وہ دے دو جو وہ تقاضا کر رہے ہیں. البتہ اگر وہ بہت زیادہ کی ڈیمانڈ میں ہے تو پھر تو ظاہر ہے کہ آپ کے پاس کوئی سلوشن نہیں ہے, آپ نے تو اپنے رائٹ کے لیے فائٹ کرنا ہی کرنا ہے.